मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। आप कहीं इंटरव्यू देने के लिए गए हैं, आपने यूएसए के वीज़े के लिए अप्लाई किया, वहाँ आपका इंटरव्यू होता है। आपने किसी कंट्री के लिए अप्लाई किया, वहाँ आपका इंटरव्यू बसा औक़ात ख़वातीन ले रही होती हैं। अगर आप वहाँ नज़र नीची करके इंटरव्यू देंगे तो इसका बहुत बुरा इमेज जाता है। बसा औक़ात इस बेस पे वो वीज़ा रिजेक्ट कर देते हैं। जॉब के लिए आप गए इंटरव्यू देने के लिए, आपको इजाज़त नहीं है कि आप इधर उधर देख के इंटरव्यू दें, तो वहाँ देखना पड़ता है। अब ऐसे मौके पे जहाँ ज़रूरत है वहाँ नाजायज़ होने की कोई दलील नहीं है, तो वहाँ देखना जायज़ है, लेकिन बहन समझ के देखें उसको, आप माँ समझ के देखें आप उसको। उसमें दिल में फिर इंसान को चाहिए कि वो अपनी ख्वाहिशात पे कंट्रोल करे, ठरकी ना बने। तो इसी तरह कुरान ने ये भी तो कहा है ना कि औरतें मर्दों को ना देखें, लेकिन सही मुस्लिम में है नहीं कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मी आयशा को हबशियों का खेल दिखाया आपने, है या नहीं है? यहाँ इसके अगेंस्ट एक दूसरी हदीस भी है कि अब्दुल्लाह इब्न उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नाबीना सहाबी बैठे हुए थे, तो वो आ रहे थे, तो उम्महातुल मोमिनीन ने को नबी ने हुक्म दिया कि पर्दा करो। उन्होंने कहा या रसूलल्लाह वो तो नाबीना है, तो फरमाया कि तुम नाबीना तो नहीं हो। तो ये खूब समझ लें, उलमा ने लिखा है कि ये हुक्म इस्तेहबाब के लिए, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैरत ने गवारा नहीं किया कि मेरी अज़वाज किसी गैर महरम मर्द को देखें। तो अफजल तो यही है कि ना देखें भाई, अफजल तो यही है कि ना देखें। और कोई मर्द अगर चाहता है कि मेरी बीवी ना देखे फला मर्द को, तो ना देखे, वो उस पर शौहर की इताअत भी लाजिम है। कानून एक अलग चीज़ है, वो शरीयत ने बयान कर दिया, और मुस्तहब्बात और फितनों से बचने के लिए जो सद्दे ज़राए हैं वो एक बिल्कुल अलग चीज़ है। तो जब आप सोसाइटी में सर्वाइव करते हैं तो कुछ बातें आप बंद कमरे में बैठ के तो कह सकते हैं, जब सोसाइटी में चलते फिरते हैं तो वो इम्प्लीमेंट हो ही नहीं सकता। तो वहाँ फिर शरीयत के लॉ का और क़ानून का सहारा लेना पड़ता है। और जहाँ नॉर्मल हालात हैं, जहाँ आपको मजबूरी नहीं है, ज़रूरत नहीं है, तो भाई मर्द को भी हुक्म दिया जाएगा कि औरत को ना देखे, और औरत को भी हुक्म दिया जाएगा कि मर्द को ना देखे। अब जो नबी अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को हबशियों का खेल दिखा रहे हैं, वो तो मर्द थे सारे ना, लेकिन क्यों दिखा रहे हैं भाई? ज़रूरत है, वो नौ उम्र हैं, उनको ये खेल कूद से ही उनका दिल बहलेगा। हमारे नबी की उम्र इतनी ज़्यादा थी और अम्मी आयशा की उम्र इंतहाई बहुत कम उम्र थी, तो आपने उनके मेंटल लेवल पे आके उनसे मामलात किए हैं। तभी तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जो मुल्हिद लोग कहते हैं कि इतनी कम उम्र लड़की से आपने निकाह किया, हम कहते हैं ये कमाल है कि इतनी कम उम्र से निकाह करके उसको बेहतरीन तरीके से निभाया है। ये कमाल आज लोगों में नहीं है। उनके मेंटल लेवल पे आके उनके साथ डीलिंग की है, उनके मेंटल लेवल पे आके उनके आपका बिहेवियर उनके जैसा था, तो उनको आपने खेल दिखाया है। बाकी अज़वाज को खेल नहीं दिखाया हबशियों का, तो बाकी अज़वाज को नहीं दिखाया, अम्मी आयशा को दिखाया, कम उम्र है। तो एक ही लाठी से नहीं सबको हाँका जाता। इसी वजह से मैं ये लौंडे लपाड़ों को बोलता हूँ कि तुम्हारे लिए तो औरत को देखना बिल्कुल ठीक नहीं है। तुम्हें क्या ज़रूरत है देखने की? कहीं इंटरव्यू देने के लिए जाना है, जॉब के सिलसिले में कहीं जाना है, कहीं ज़रूरत पड़ गई, या टीचर को कोई सवाल का जवाब देने की ज़रूरत पड़ गई तो ठीक है, वरना तुम तो बिल्कुल, क्योंकि फितने का बहुत ज़्यादा अंदेशा है। लेकिन एक आदमी की एक एज हो जाती है, इसका निकाह से भी ताल्लुक़ है, निकाह के बाद भी इंसान के जज्बात बहुत कंट्रोल हो जाते हैं, एज हो जाती है इंसान की, तो इन तमाम चीज़ों को सबको एक ही लाठी से नहीं हाँका जाएगा। तो असल हुक्म शरीयत का क्या है कि भाई नज़र की हिफाजत करो, असल तो यही हुक्म है। जहाँ ज़रूरत होगी तो वहाँ देखना जायज़ है। कस्टमर को भी, दुकानदार को भी बाज़ दफ़ा कस्टमर को देखना पड़ता है। अब ईद के दिनों में ख़वातीन का दुकानों पे इतना रश होता है। एक साहब तबलीग में वक्त लगा कर आए और उन्होंने कहा अब ख़वातीन को देखना चूँकि हराम है। अब वो ज्वेलरी का उनकी दुकान थी, वो कहते हैं मैं नज़र नीचे करने के चक्कर में ना कई दफ़ा कुछ चोर किस्म की ख़वातीन आई, उन्होंने हाथ साफ़ किया और माल ले गई। तो कह रहे हैं यार मैं तो देखना भी हराम है और उधर से। मैंने कहा ऐसा देखना भी इतना भी हराम नहीं है कि तुम्हारी दुकान आधी खाली हो जाए, तुम्हारी शॉप पे कस्टमर आ रहा है, कम से कम देखो तो सही कि क्या कर रहा है वो। तो अब फाड़ फाड़ के ना देखना शुरू कर दें। ये मसला बताते हुए डर ये लगता है कि ऐसा ना लोग इसका नाजायज़ फ़ायदा उठाएं, लड़कियों को ताड़ ताड़ के देखना शुरू कर दें, तो ये हराम है। देखो कुरान की आयत जहन में रखो, यअलमु खाइनतल अयुन वमा तुख्फिस सुदूर, अल्लाह दिलों की खयानत को जानता है। अल्लाह को पता है तुम किसी ज़रूरत से देख रहे हो या हवस पूरी करने के लिए देख रहे हो। और दूसरी आयत भी याद रखें, वल्लाहु यअलमुल मुफसिदा मिनल मुस्लिह, अल्लाह फसादी को भी जानते हैं और जो सोसाइटी में इस्लाह करना चाहता है उसको भी जानते हैं। मौलाना तारिक जमील साहब ने जब कोई एक्टर उनके पास आई, उनके सर पे हाथ रखा,
سمجھ رہے ہو نا, یہ 100% اصلاح کی نیت سے ہاتھ رکھا ہے, سر پہ اس کے چادر بھی ہے. ایسا نہیں کہ اب آپ اتنے لبرل بن جائیں کہ اصلاح کی نیت سے آپ بغیر چادر کے بھی ہاتھ رکھنا شروع کر دیں اور ہینڈ شیک کرنا شروع کر دیں. یہ حرام ہے بالکل, یہ بالکل ناجائز ہے. سر پہ چادر ہے اور اس کے سر پہ ہاتھ رکھا. آپ نے اب کیا کیا, آپ اگر ہاتھ رکھو گے تو میں نہیں کہوں گا کہ یہ جائز ہے, میں نہیں, کیونکہ واللہ یعلم المفسد من المصلح, اللہ کو پتہ ہے کون فساد کر رہا ہے اور کون ایک مسئلے کا ناجائز فائدہ اٹھا رہا ہے. مولانا طارق مل صاحب کے حالات میرے سامنے جتنے آپ کے سامنے اتنے نہیں ہوں گے. ان سے علمی اختلافات 100 دفعہ ہو سکتے ہیں, لیکن ان کے تقوی پر, ان کی للہیت پر اعتراض کرنا بہت مشکل کام ہے. ان کی زندگی قربانیوں میں گزری ہے, اللہ کی تبلیغ میں چلتے رہے ہیں ساری زندگی, تو اب جا کے بیٹھے ہیں گھر میں. ساری زندگی سفروں میں گزری, پہاڑوں میں, پتھروں میں, کون سی جگہ ہے جہاں وہ تبلیغ کے لیے نہیں گئے ہوں. کئی سال مدرسے میں گزارے, مجاہدے میں. تو ایسا شخص اگر کسی عورت کے سر پہ ہاتھ رکھ رہا ہے تو بھائی بیٹی بنا کے ہی رکھ رہا ہوگا. لیکن آپ اگر رکھنا شروع کر دو تو مجھے ڈر ہے کہ میرے 4 شادیوں والے بیانات کا کہ پٹانے کی کوشش کر رہے ہیں اس کو. یہ تو اس طرح اللہ کو بھی پتا ہوتا ہے کہ کون مصلح ہے اور کون مفسد ہے. اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ مولانا طارق مل صاحب کے لیے مسئلہ چینج کر دیا اور دوسروں کے لیے مسئلہ الگ ہے. مسئلہ سب کے لیے ایک ہی ہے. وہ مسئلہ ہے کہ عورت کی طرف غلط نیت سے نظر ڈالنا جائز نہیں ہے. مسئلہ سب کے لیے یہی ہے. اب بات یہ ہے کہ کون غلط نیت سے نظر ڈال رہا ہے اور کون صحیح نیت سے نظر ڈال رہا ہے, تو لوگوں کے حالات کو دیکھ کے فیصلہ کیا جا سکتا ہے. بھائی یہ بندہ ہے ہی ٹھرکی, یہ جو دیکھ رہا ہے نا, ہمیں پتہ ہے اس کی کوئی اچھی نیت, کیونکہ یہ کیا اچھا کر لے گا, تو کیوں سر پہ ہاتھ رکھ رہا ہے, تو کیوں فری ہو رہا ہے. لیکن اگر وہ ایجڈ آدمی ہے, بزرگ آدمی ہے, اور دوسری شادی کا بھی کوئی ارادہ نہیں ہے ان کا, انہوں نے بیان کر دیا ہے. میرے جیسا آدمی تو اگر کسی کے سر پہ ہاتھ رکھے نا تو آپ کہہ سکتے ہو شاید مفتی صاحب کا 5ویں کا ارادہ ہو گیا ہے, لیکن اب تو میرے لیے بھی ممکن نہیں ہے نا. 3ری کے بعد اگر میں یہ کر رہا ہوتا تو مجھ پہ تو آپ شبہ کر سکتا. بول تو میں بھی یہ کام نہیں کرتا. میں یہ رشتے اس طرح سے میں نے کبھی بھیجے ہی نہیں ہے کسی کو پٹا پٹو کے. میرے دوست مجھ پہ گواہ ہیں الحمدللہ. میں نے شادیاں جتنی کی ہیں نا شریفانہ طریقے سے کی ہیں الحمدللہ, تمیز سے کی ہیں. میرے لیے ایسے بہت رشتے آئے ہیں کہ لڑکی کے ابا راضی نہیں ہے, اماں راضی نہیں ہے. ایک جگہ تو میرے لیے ایسا رشتہ آیا تھا, لڑکی کی ماں بھی راضی, لڑکی بھی راضی, اس کے بھائی بھی راضی, ابا راضی نہیں. اور ابا 100% غلطی پر بھی تھے. غلطی پر اس لیے نہیں کہ مجھے نہیں دے رہے, وہ ابا کا جو تھا نا وہ معاملہ خراب تھا, ان کی نیت کچھ اور تھی, یعنی کہیں غلط جگہ شادی کرنے کی. سب کچھ تھا, میرے لیے تو راستہ کھلا تھا, میں شادی کر لیتا. اور مجھے اس طرف طبیعت بھی مائل تھی. پرانا قصہ ہو گیا, اب نیا نہیں ہے کہ اب ان کو نہیں پتہ چلے گا کس کی بات ہو رہی ہے. میں نے نہیں کی, اس لیے نہیں کہ بھائی باپ کو راضی کرو, میں ابا کی مرضی کے بغیر نہیں کر سکتا. بہت انہوں نے کہا, میں نے کہا نا, اٹ ازنٹ پاسبل. تو میں نے جتنی شادیاں کی ہیں نا, لوگ کہتے ہیں مولوی یوں ہوتے ہیں, مولوی یوں ہوتا ہے. میں نہیں کہہ رہا میں بہت نیک آدمی ہوں, میں جو پتہ ہے وہ اللہ ہی جانتا ہے میں کیا ہوں. لیکن شادیوں وادیوں میں نے نہ کسی کو ٹھگا ہے, نہ کسی غیر شرعی طریقہ تو دور کی بات, غیر اخلاقی طریقے سے بھی الحمدللہ شادی نہیں. غیر شرعی سے اوپر کی چیز ہے نا غیر اخلاقی, غیر اخلاقی طریقے سے بھی نہیں کی ہے. سیدھا سادہ پیغام بھیجا ہے, ابا اماں دونوں راضی ہیں تو ٹھیک ہے, نہیں ہے تو پتلی گلی سے نکلو, کہیں اور ٹرائی مارو. ہاں رکا نہیں ہوں میں, مایوس نہیں ہوا, دل پہ نہیں لے کے گیا آپ لوگوں کی طرح. آپ لوگ دل پہ لے جاتے ہو کہ ہم نے پیغام بھیجا, انکار ہو گیا, رو رہے ہو, نیندیں اڑ رہی ہیں. ایسا نہیں کیا. ہم نے کہا نہیں بھائی, ادھر سے انکار ہو گیا, عزت ذلت کس کے ہاتھ میں ہے, ذلیل ہوئے. جب انکار ہوتا ہے آدمی کو منہ تو بنتا ہے نا. کیا خیال ہے, افسوس ہوا, بہت افسوس ہوا. لیکن ہم نے کہا, مجھے پھر اپنے استاذ کی ایک بات یاد آتی تھی, انہوں نے کہیں نکاح کا پیغام بھیجا تو انکار ہو گیا نا. میں نے ان کو دیکھا, ان بیچاروں کا نا, بیچارے وہ, ان کو امید نہیں تھی کہ یہاں سے انکار ہو جائے گا نا, تو وہ ایسے بیٹھے ہوئے تھے. پھر لمبی آہ بھرتے ہیں, کہتے ہیں میں تو اللہ سے یہی دعا مانگتا ہوں, اللہ یہاں شادی کرا دے, اگر نہیں تو کہیں اور اچھی جگہ کرا دے. کہتے میں یہ بھی پھر خود ہی ہنسنے لگے. تو مجھے ان کا ملفوظ یاد آتا تھا, اللہ ادھر تو نہیں ہوئی, یہاں نہیں تو کہیں اور اچھی جگہ کرا دے. تو پھر ہم اگلے دن اس غم کو بھول گئے, کہیں اور ٹرائی مارو. تو آپ لوگ کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے ٹرائی ماری, نہیں ہوئی تو غیر اخلاقی طریقوں پہ آتے ہو. پھر لڑکی سے الگ سے خفیہ رابطے کی کوشش کرتے ہو, پھر ادھر سے پھر استخارے نکلوانا, پھر مجھے آ کے تنگ کرنا. ہر دوسرے دن کوئی بندہ آیا ہوا ہوتا ہے, لڑکی والے نہیں مان رہے, آپ ان کو سمجھاؤ, میرے جیسا رشتہ کا انکار کر دیا. میں نے کہا میں تجھے جانتا نہیں ہوں, میں ان کو کیوں سمجھاؤں.